अली बिन सुफियान उसी गांव में चला गया था जिसे मुसलमानों ने अपनी जमीन दोज सरगर्मियों का मरकज बना रखा था। उसने अपने छापामारों और जासूसों के सुपुर्द ये काम किया कि तमाम इलाके में फैलकर अमर दरवेश की शोबदाबाजियों की हकीकत बता दी। उसने वहां के लीडरों को बताया कि वो लोगों को तैयार कर लें। ये इलाका बहरहाल सूडान का था, जहां मुसलमानों को मनमानी करने की इजाजत नहीं थी। सूडानी फौज हमला करने का हक रखती थी। मुसलमानों ने अपने इलाके में अपना कानून राइज कर रखा था। उन्होंने जिन जासूसों को गिरफ्तार किया था उन्हें अपने बनाए हुए कैद खाने में डाल दिया था। उन्हें सजा देनी थी जो सूडानी कानून के मुताबिक जुर्म था। इन मुजरिमों ने जो कुछ किया सूडानी हुकूमत की बेहतरी के लिए किया था। अली बिन सुफियान ने खतरा मोल ले लिया था। उसने छापामारों की 2 पार्टियां तैयार कर लीं। कैद खाने में इसहाक को एक अच्छे कमरे में रखा गया था। उसे निहायत अच्छा खाना बाइज्जत तरीके से दिया जाता था। वो अच्छी तरह समझता था कि उसके साथ इतना अच्छा सलूक क्यों हो रहा है। अमर दरवेश उसे अपनी पूरी स्कीम बताकर गया था। इसहाक तन्हाई में बैठा उसी के मुतालिक सोचता रहता था। उसे 2 खतरे नजर आ रहे थे। एक ये कि अमर दरवेश ने कैद खाने की अजियतों से तंग आकर सूडानियों के हाथों में खेलना शुरू कर दिया होगा। दूसरा खतरा ये कि अमर दरवेश कहीं अपने ही मंसूबे की नजर न हो गया हो। इसहाक अपने फरार के मुतालिक भी सोचता रहता था, लेकिन उसे कोई सूरत नजर नहीं आती थी। सूडानियों के लिए वो कीमती कैदी था जिस पर उन्होंने इजाफी पहरे लगा रखे थे। जब से अमर दरवेश उससे अलग हुआ था, उसे किसी ने नहीं कहा था कि वो अपनी कौम को सूडान का वफादार बनाए। सूडानी सालार जो उसके पीछे पड़ा रहता था उसके सामने भी नहीं आया था। सूरज गुरूब हो चुका था। 4 घोड़े सूडान के दारुल हुकूमत में दाखिल हुए और सीधे फौज के मरकज के सामने जा रुके। अमर दरवेश को मालूम था कि उसे कहाँ जाना है और किसे मिलना है। उसे ज़हनी तकरीबकारी की तरबियत यहीं से मिली थी। उसने मुहाफिज दस्ते के कमांडर को उस सूडानी सालार का नाम बताया जिसने उसे उस काम के लिए तैयार किया था। उसे फौरन सालार के घर पहुंचा दिया गया। सूडानी सालार ने उसे देखते ही कहा, नाकाम लौटे हो या कोई अच्छी खबर लाए हो। अमर दरवेश ने आशी की तरफ इशारा करके कहा, अच्छी खबर इससे सुने, आप मुझ पर शायद एतबार न करें। आशी थकन से चूर पलंग पर गिर पड़ी। वो मुस्कुरा रही थी। उसने अमर दरवेश से कहा, इन्हें सारी बात खुद ही बताओ और जरा जल्दी करो, हमारे पास इतना वक्त नहीं है। अमर दरवेश ने कहा, हमारी मुहिम इतनी जल्दी कामयाब हुई है जिसकी मुझे बिल्कुल उम्मीद नहीं थी। उसने पूरी तफसील से सुनाया कि उसने किस तरह पानी को आग लगाई और तूर के जलवे दिखाए थे। आशी ने अमर दरवेश के मुताल्लिक कहा, और इसके बोलने का जो अंदाज था उसने तो मुझे हैरान ही कर दिया था। लोग इसके शोब्दों से इतने मुतासिर नहीं हुए जितने इसकी जबान से। अमर दरवेश ने पूछा, क्या आपको अभी तक कोई बताने नहीं आया कि वहां हमने किस हद तक कामयाबी हासिल कर ली है? सूडानी सालार ने कहा, कोई भी नहीं आया। मैं तुम दोनों के मुताल्लिक परेशान था। अमर दरवेश को यह सुनकर इत्मीनान हुआ कि जहां अभी तक कोई जासूस नहीं पहुंचा। जासूस जो मुसलमानों की हिरासत से फरार होकर आ रहा था अभी दूर था। उसकी रफ्तार वो नहीं थी जो अमर दरवेश की थी। इस रफ्तार से उसे सुबह के वक्त पहुंचना था। अमर दरवेश का धोखा उसी जासूस की गैर हाजिरी में ही चल सकता था। उसके पहुंचते ही असल सूरत हाल को बेनकाब होना और अमर दरवेश को कैद खाने में बंद होना था। अमर दरवेश ने कहा, अब मुझे इसहाक की जरूरत है। मैं आधे से ज्यादा मुसलमानों के जहन साफ कर चुका हूँ। मैंने उन्हें इस पर आमादा कर लिया है कि वो सूडान के वफादार हो जाएं। मैंने सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ नफरत और दुश्मनी पैदा कर दी है। मैंने साबित कर दिया है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी फिरौनों का जानशीन है। अब मुसलमानों को अपना कोई कायद कह दे कि हमें सूडान का वफादार होना चाहिए। इस इलाके की तमाम तरह आबादी आपकी होगी। मैंने वहां मालूम किया है और मैं खुद भी जानता हूँ कि ये कायद इसहाक के सिवा और कोई नहीं हो सकता। उसे वहां के मुसलमान पीर और पैगंबर मानते हैं। सूडानी सालार ने कहा, मगर इसहाक से मनवाए कौन? मैं उसे इस खित्ते की इमारत के लालच दे चुका हूँ। उसे ऐसी ऐसी अजियतें दी हैं जो घोड़ा भी बर्दाश्त नहीं कर सकता। आशी भी नाकाम हो चुकी है। अमर दरवेश ने कहा, अब मुझे कोशिश करने दें। उसे कैद खाने से निकालकर उसी कमरे में भेज दें जहां आपने उसे एक बार रखा था और मुझे भी रखा था। आप उसके दुश्मन हैं, मैं उसका साथी हूँ। सूडानी सालार ने पूछा, क्या वहां आशी को एक बार फिर आजमाओगे? अमर दरवेश ने कहा, नहीं, मैं अब अपनी जबान का जादू आजमाऊंगा। उसे अगर अभी उस कमरे में ले जाएं तो मुझे उम्मीद है कि सुबह तक मैं उसे अपने जाल में फांस लूंगा। मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। उस इलाके से मेरी गैर हाजिरी लंबी नहीं होनी चाहिए। आप जानते हैं कि वहां मिस्री जासूस भी हैं। मैंने वहां जो जादू चलाया है उसे मिस्री जासूस मेरी गैर हाजिरी में बेकार कर सकते हैं। सूडानी सालार ने उन 2 छापामारों के मुतालिक पूछा जो अमर दरवेश के साथ थे।
اس نے بتایا کہ یہ اس کے محافظ اور مرید ہیں اور یہ اس کے ساتھ رضاکارانہ طور پر آئے ہیں۔ وہ ایک عمارت کا خوشنما کمرہ تھا جس میں اسحاق کو لایا گیا۔ سالار خود اسحاق کو قید خانے میں سے لانے کے لیے گیا تھا۔ اس نے اسحاق سے کہا، میں تمہارے قومی جذبے اور ایمان کا قائل ہو گیا ہوں۔ تمہارا ایک دوست امر درویش تم سے ملنے کا خواہش مند ہے۔ میں چاہتا ہوں کہ تمہاری ملاقات اچھے ماحول میں ہو۔ اسحاق نے کہا، مجھے قید خانے سے زیادہ غلیظ اور جہنمی ماحول اور تمہارے محلات سے زیادہ دل فریب ماحول اپنی راہ سے نہیں ہٹا سکتے۔ مجھے تہ خانے میں لے چلو یا بالا خانے میں اپنا ایمان نہیں بیچوں گا۔ سوڈانی سالار ہنس پڑا اور اسے اس کمرے میں لے گیا جہاں امر درویش اس کے انتظار میں تھا۔ سوڈانی سالار بھی کمرے میں رہا۔ اسحاق نے امر درویش سے کہا، تمہارا چہرہ بتا رہا ہے کہ تم نے ان کافروں کے ہاتھ اپنا ایمان بیچ دیا ہے۔ تمہارے چہرے کی رونق اور آنکھوں کی چمک بتا رہی ہے کہ تم بہت دنوں سے قید خانے سے باہر گھوم پھر رہے ہو۔ مجھ سے کیوں ملنا چاہتے ہو؟ امر درویش نے کہا، میں تمہارے چہرے پر بھی یہی رونق اور آنکھوں میں یہی چمک دیکھنا چاہتا ہوں جو تم میرے چہرے پر اور آنکھوں میں دیکھ رہے ہو۔ ذرا مجھے مہلت دو، ذرا سی دیر کے لیے اپنا دل اور اپنا ذہن مجھے دے دو۔ تحمل اور اطمینان سے میری بات سنو۔ سوڈانی سالار پاس کھڑا تھا، وہ خطرہ مول نہیں لینا چاہتا تھا۔ اسحاق اس کا نہایت اہم قیدی تھا اور امر درویش بھی قیدی ہی تھا۔ یہ امر درویش کا دھوکہ بھی ہو سکتا تھا۔ وہ ان دونوں کو ایک ایسے کمرے میں آزاد نہیں چھوڑ سکتا تھا جو قید خانے کا کمرہ نہ تھا۔ اس نے 4 سنتریوں کا انتظام کر دیا۔ 2 کمرے کے سامنے کھڑے تھے اور 2 پچھلے دروازے کے سامنے۔ برچھیوں اور تلواروں کے علاوہ انہیں تیر و کمان بھی دیے گئے تھے تاکہ فرار کی کوشش کامیاب نہ ہو سکے۔ امر درویش چاہتا تھا کہ سالار وہاں سے چلا جائے، مگر سالار وہاں سے ٹلتا نظر نہیں آ رہا تھا۔ اس کی موجودگی میں امر درویش اسحاق کو بتا نہیں سکتا تھا کہ اس کا منصوبہ کیا ہے۔ عاشی کو سوڈانی سالار نے نہانے دھونے اور آرام کے لیے اسی عمارت کے ایک کمرے میں بھیج دیا تھا۔ وہ سوڈانی سالار کو اس کمرے سے لے جا سکتی تھی مگر اس کے ادھر آنے کا کوئی امکان نہ تھا۔ سوڈانی سالار الگ ہو کر بیٹھ گیا۔ وہ جاسوس جو صحیح صورتحال بتانے آ رہا تھا شہر سے تھوڑی ہی دور رہ گیا تھا۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا۔ امر درویش کے دونوں چھاپا مار اسی عمارت کے ایک برآمدے میں امر درویش کے اشارے کا انتظار کر رہے تھے۔ کچھ دیر بعد عاشی باہر آئی۔ وہ نہا دھو کر کپڑے بدل کر آئی تھی۔ اس کا حسن نکھرایا تھا، چہرے سے سفر کی تھکن بھی دھل گئی تھی۔ وہ چھاپا ماروں کے پاس جا رکی۔ عاشی نے ان سے پوچھا، سالار چلا گیا؟ ایک چھاپا مار نے کہا، نہیں، وہ اندر ہے۔ عاشی نے کہا، اسے چلے جانا چاہیے، اور وہ اس کمرے کی طرف چل پڑی۔ امر درویش نے اسے کمرے میں داخل ہوتے دیکھا تو اسے امید کی کرن نظر آئی۔ سوڈانی سالار نے اسے دیکھا تو اس کے ہونٹوں پر وہی مسکراہٹ آ گئی جو اس جیسے مردوں کے ہونٹوں پر عاشی جیسی دلکش لڑکی کو دیکھ کر آیا کرتی ہے۔ عاشی ٹہلتے ٹہلتے سالار کے پیچھے گئی۔ اس نے امر درویش کو گہری نظروں سے دیکھا۔ امر درویش کو موقع مل گیا۔ اس نے عاشی کو اشارہ کیا کہ سالار کو یہاں سے غائب کرو۔ امر درویش نے پوچھا، اسحاق بھائی، کیا ہم سوڈان کے بیٹے نہیں ہیں؟ اسحاق نے جواب دیا، میں سب سے پہلے اسلام کا بیٹا ہوں اور میں اب بھی مصری فوج کا کماندار اور سلطان صلاح الدین کا وفادار ہوں۔ اگر سوڈان کی زمین میری ماں ہے تو میں اپنی ماں کو اسلام کے دشمنوں کے حوالے نہیں کر سکتا۔ امر درویش، میں تمہاری طرح اسلام کی عظمت اور اپنی غیرت کو فروخت نہیں کر سکتا۔ عاشی نے پیچھے سے سوڈانی سالار کے کندھوں پر دونوں بازو رکھے اور منہ اس کے کان سے لگا کر کہا، چند دنوں میں آپ کا دل مر گیا ہے۔ سوڈانی سالار نے گھوم کر دیکھا تو عاشی کے گال اور بکھرے ہوئے بال سالار کے گالوں سے ٹکرا رہے تھے۔ عاشی مسکرا رہی تھی۔ اس نے مخمور اور تشنا لہجے میں کہا، میں اتنی خطرناک اور تھکا دینے والی مہم سے واپس آئی ہوں، کل پھر انہی جنگلیوں کے پاس چلی جاؤں گی جن کے پاس پینے کو پانی کے سوا کچھ بھی نہیں۔ میں تو شراب کی بو کو بھی ترس گئی ہوں۔ سوڈانی سالار نے چونک کر کہا، میں تو اس قصے میں تمہیں بھول ہی گیا تھا۔ میں کسی سے کہہ دیتا ہوں، تم اسی کمرے میں چلو۔ عاشی نے کہا، اکیلے کیا خاک مزہ آئے گا، آپ بھی چلیے، یہاں کوئی خطرہ نہیں۔ دونوں طرف سنتری کھڑے ہیں، کچھ دیر بعد یہیں آ جانا۔ عاشی اس فن کی استاد تھی۔ بچپن سے اب تک اسے مردوں کو اپنے جال میں پھانسنے اور انگلیوں پر نچانے کی تربیت دی گئی تھی۔ اس نے یہی فن اپنے آقاؤں اور استادوں کے خلاف آزمانا شروع کر دیا۔ سوڈانی سالار اس کی مسکراہٹ کے فریب میں آ گیا اور اس کے ساتھ چل پڑا۔ باہر جا کر اس نے ایک ملازم کو شراب لانے کو کہا اور عاشی کے ساتھ کمرے میں چلا گیا۔ عاشی نے اسے اپنے بازوؤں کے گھیرے میں لے لیا اور ذرا سی دیر میں بوڑھے سالار پر اس کا طلسم طاری ہو گیا۔ اتنے میں شراب آ گئی۔
आशी ने सालार को जाम पे जाम पिलाने शुरू कर दिए। अमर दरवेश ने इसहाक से कहा, नियत साफ हो तो खुदा भी मदद करता है। मैंने जो सोचा था वो हर लिहाज और हर पहलू से अमली शक्ल में आ गया है। सारी बात शहर से निकल कर सुनाऊंगा। 2 छापामार साथ लाया हूं। 2 संतरी इधर खड़े हैं, 2 उधर। हमें सिर्फ उस तरफ के संतरियों को खत्म करना है जिस तरफ से निकलना है। 4 घोड़े तैयार हैं। 4 घोड़े संतरियों के तैयार खड़े हैं ताकि फरार की सूरत में वो हमारा ताकुब कर सकें। अपने यहाँ मिस्र के कुछ लोग आए हैं। एक आदमी बहुत ही दानिशमंद मालूम होता है। उसने अपना नाम नहीं बताया। काहिरा इत्तला पहुंच गई है कि यहाँ क्या हुआ है। सालार को लड़की ले गई है। मैं जरा बाहर का जायजा ले लूं। लड़की को भी साथ ले जाना है। इसहाक ने पूछा, क्यों? उस बदकार के साथ तुम्हारा क्या ताल्लुक? अमर दरवेश ने कहा, बाहर चलकर बताऊंगा। ये कोई ऐसा वैसा ताल्लुक नहीं। लड़की मुसलमान है। अमर दरवेश बाहर निकला। संतरियों ने उसे सूडानी सालार के साथ उस कमरे में आते देखा था, इसलिए उन्होंने उसे एहतराम की नजरों से देखा। वो अपने छापामारों के पास गया और उन्हें बताया कि संतरियों को संभालने का वक्त आ गया है। फिर उसने उस कमरे का दरवाजा आहिस्ता से जरा सा खोला। सालार के होश शराब में डूब चुके थे। उसने झूम कर पूछा, कौन है? आशी ने कहा, मैं देखती हूँ। हवा से दरवाजा खुल गया है। उसने सालार को सहारा देकर पलंग पर लिटा दिया। सालार ने बाजू फैलाकर लड़खड़ाती आवाज में कहा, तुम भी आ जाओ, नशे को दुगना कर दो। आशी बाहर निकल आई और आवाज पैदा किए बगैर दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। अमर दरवेश और आशी ने दोनों छापामारों को साथ लिया और इसहाक वाले कमरे की तरफ गए। सूडानी जासूस शहर में दाखिल हो चुका था और वो जासूसी के मरकज की तरफ जा रहा था। अमर दरवेश ने दोनों संतरियों से कहा, दोनों अंदर चलो और कैदी को कैद खाने में ले जाओ। सालार ने हुक्म दिया है कि हाथ बांध कर ले जाना। दोनों संतरी इकट्ठे अंदर गए। उनके पीछे दरवाजा बंद हो गया। दोनों छापामार बैक वक्त उन पर झपटे। दोनों की गर्दनें एक एक छापामार के बाजू के शिकंजे में आ गईं। छापामारों ने खंजर पहले ही निकाल लिए थे। उन्होंने संतरियों के दिलों पर वार किए और उन्हें खत्म कर दिया। सूडानी जासूस अपने ठिकाने पर पहुंच गया था और एक नायब सालार को सही रिपोर्ट दे रहा था। अमर दरवेश ने इसहाक से कहा, फौरन निकलो। बाहर 4 घोड़े अमर दरवेश के खड़े थे और 4 संतरियों के। दूसरी तरफ के संतरियों को मालूम ही ना हो सका कि अंदर क्या हो रहा है। ये सब घोड़ों पर बैठे। रात ने फरार पर पर्दा डाले रखा। शहर गहरी नींद सोया हुआ था। फरार होने वालों ने घोड़ों को फौरन एड़ न लगाई। आशी भी उनके साथ थी। सूडानी जासूस ने अपनी रिपोर्ट दी तो नायब सालार उसे सूडानी सालार के पास ले गया। उन्हें बताया गया कि वो कहाँ है। वो दोनों इधर आए तो रास्ते में उन्होंने 5 घुड़सवार जाते देखे। वो एक दूसरे के करीब से गुजर गए। अंधेरे की वजह से कोई किसी को न पहचान सका। नायब सालार ने उस बरामदे में जाकर इधर उधर देखा जहां कुछ देर पहले 2 संतरी खड़े थे। उसने कमरे का दरवाजा खोला तो उसे दोनों संतरियों की लाशें पड़ी नजर आईं। खून बह बह कर हर तरफ फैल गया था। नायब सालार ने अंदर जाकर दूसरा दरवाजा खोला। उधर 2 संतरी आराम से खड़े थे। भाग दौड़ शुरू हो गई। एक कमरे में सालार पलंग पर पड़ा नशे में बदमस्त आशी को पुकार रहा था। नायब सालार ने उसे बुलाया और उठाया। आशी ने उसे बहुत ही ज्यादा पिला दी थी। उसे जब बताया गया कि 2 संतरी कमरे में मरे पड़े हैं तो जरा होश में आया। जब वो बात सुनने और समझने की हालत में आया उस वक्त अमर दरवेश, इसहाक, 2 छापामार और आशी शहर से बहुत दूर निकल गए थे। ताक़ुब बेकार था। सुबह के वक्त उसे सही सूरत हाल का इल्म हुआ। अगली रात आधी गुजर गई थी जब अमर दरवेश अपने काफिले के साथ अपने पहाड़ी इलाके में दाखिल हुआ। अली बिन सुफियान उनके इंतजार में बेताब हो रहा था। जरूरत ये थी कि इसहाक और अमर दरवेश को फौरन मिस्र भेज दिया जाए, लेकिन एक जरूरत ये भी थी कि उन्हें उस इलाके में घुमाया फिराया जाए ताकि जिन लोगों ने सूडानियों की शुबदेबाजियां देखी हैं उन्हें असल हकीकत मालूम हो जाए। अलबत्ता फौरी तौर पर यह इंतजाम कर दिया गया कि कुछ आदमियों को देखभाल के लिए मुकर्रर कर दिया गया ताकि सूडानी फौज हमला करे तो कबल अज वक्त इत्तला मिल जाए। दूसरी जरूरत ये थी कि मिस्री फौज के कुछ और छापामार उस इलाके में बुला लिए जाएं जो सूडानी फौज के हमले की सूरत में अकब से शबखून मारें और फौज को उस इलाके से दूर रखें। इस तरह अमर दरवेश, अली बिन सुफियान और उसके छापामारों ने वो मार्का जीत लिया जो कमांडरों, बादशाहों और कौम की नजरों से ओझल होकर लड़ा गया था। ये एक इनफिरादी जंग थी जो ईमान और कौमी जज्बे की कुव्वत से लड़ी गई थी। सुल्तान सलाउद्दीन अय्यूबी ने इस दरपर्दा जंग पर हमेशा तवज्जो मरकूज रखी थी।
اس کا انٹیلیجنس کا نظام بہت ہوشیار تھا۔ اس وقت جب سوڈانی مسلمانوں نے یہ معرکہ جیت لیا تھا، سلطان ایوبی مسلمان امرا، گمشتگین، سیف الدین اور الملک الصالح کی متحدہ افواج کو شکست فاش دے کر ان کے تعاقب میں جا رہا تھا۔ راستے میں اس نے چند ایک اہم مقامات اور چھوٹے چھوٹے قلعوں پر قبضہ کر لیا تھا۔ وہ حلب کی طرف بڑھ رہا تھا جو ایک اہم شہر اور الملک الصالح کی فوج کا مرکز تھا۔ سلطان ایوبی اس شہر کو محاصرے میں لے کر محاصرہ اٹھا چکا تھا۔ وہاں کے مسلمانوں نے اس کا مقابلہ ایسی بے جگری سے کیا تھا کہ سلطان ایوبی اشش کر اٹھا۔ محاصرہ اٹھانے کی وجہ اس سے پہلے سنائی جا چکی ہے۔ اس کے بعد مسلمان افواج کی آپس میں جو جنگ ہوئی اس کی تفصیلات بھی سنائی جا چکی ہیں۔ سلطان ایوبی نے تینوں مسلمان فوجوں کو بے تحاشا نقصان پہنچا کر اس طرح پسپا کیا کہ فوجیں بکھر گئیں۔ سلطان ایوبی نے تعاقب جاری رکھا۔ اس کی زیادہ تر توجہ حلب کی فوج پر تھی کیونکہ یہ بہادری سے لڑنے والی فوج تھی۔ یہ حلب کی سمت پسپا ہو رہی تھی۔ سلطان ایوبی اسے راستے میں ہی تباہ کر دینا چاہتا تھا کیونکہ وہ حلب پر قبضہ کرنے کو پیش قدمی کر رہا تھا۔ اس نے تعاقب کا انداز یہ نہ رکھا کہ اپنی فوج کو اس کے پیچھے ڈال دیا، بلکہ اس نے اپنے برق رفتار دستے کسی دوسرے راستے سے آگے بھیج دیے اور کچھ چھاپا مار دونوں پہلوؤں پر بھیج دیے۔ حلب کی فوج افراتفری کے عالم میں حلب کو جا رہی تھی۔ آگے جا کر اس کے کمانڈروں نے دیکھا کہ سلطان ایوبی کی فوج نے راستہ روک رکھا ہے۔ حلب کی فوج رک گئی۔ اس کے سپاہیوں میں لڑنے کی ہمت نہیں رہی تھی۔ ان کا ساز و سامان بھی کم رہ گیا تھا۔ رسد اور خوراک کی بھی کمی تھی۔ یہ فوج رکی تو پہلوؤں پر سلطان ایوبی کے چھاپہ ماروں نے شبخون اور چھاپے مارنے شروع کر دیے۔ سلطان ایوبی کے کمانڈروں نے اعلان کرنے شروع کر دیے، حلب والو ہتھیار ڈال دو۔ سلطان ایوبی محاذ سے پیچھے تھا۔ اسے اطلاعیں مل رہی تھیں کہ حلب کی فوج ہتھیار ڈالنے کی حالت میں آ رہی ہے۔ اس نے کہا اگر یہ فوج صلیبیوں کی ہوتی تو میں اس کے ایک بھی سپاہی کو زندہ نہ چھوڑتا، مگر یہ میرے اپنے بھائیوں کی فوج ہے۔ یہ لوگ ہتھیار ڈال دیں تو میں انہیں بخش دوں گا۔ مجھے خوشی پھر بھی نہیں ہوگی۔ مرنے کے بعد میری روح بھی بے چین رہے گی کہ میرے دور میں مسلمانوں کی تلواریں آپس میں ٹکرائی تھیں۔ اگر ہمارے یہ بھائی اب بھی دوست اور دشمن کی پہچان کر لیں تو اس شرمناک غلطی کا ازالہ ہو سکتا ہے۔ دوسرے ہی دن خدا نے سلطان ایوبی کی دعا سن لی۔ اس نے دو گھڑ سوار اپنی طرف آتے دیکھے۔ ان میں سے ایک نے سفید جھنڈا اٹھا رکھا تھا۔ ان کے دائیں بائیں سلطان ایوبی کی اپنی فوج کے دو کماندار تھے۔ قریب آ کر گھوڑے رک گئے۔ ایک کماندار نے گھوڑے سے اتر کر سلام کیا اور کہا، حلب کے حاکم الملک الصالح نے صلح کا پیغام بھیجا ہے۔ یہ دو ایلچی جنگ بندی اور صلح کا پیغام لائے ہیں۔ ایک ایلچی نے پیغام سلطان ایوبی کے ہاتھ میں دیا۔ سلطان ایوبی نے پیغام پڑھ کر کہا، الملک الصالح سے کہنا، صلاح الدین ایوبی نے جب جنگ سے پہلے صلح کا پیغام بھیجا تھا تو تم نے فرعونوں کی طرح میرے ایلچی کی بے عزتی کر کے میرا پیغام ٹھکرا دیا تھا۔ آج خدائے عز و جل نے مجھے یہ طاقت بخشی اور تمہیں یہ ذلت دی کہ میں تمہاری فوج کو اس طرح پیس سکتا ہوں جس طرح دو پتھروں کے درمیان دانے پیسے جاتے ہیں۔ لیکن میرے دشمن تم نہیں۔ تم اس باپ کے بیٹے ہو جس نے صلیبیوں کو گھٹنوں بٹھا رکھا ہے، اور تم صلیبیوں سے دوستی گانٹھ کر اپنے باپ کی فوج کے خلاف لڑنے آئے تھے۔ اسے کہنا کہ میں نے تمہیں معاف کیا۔ دعا کر کہ اللہ بھی تمہیں معاف کر دے۔ سلطان ایوبی نے اپنی شرائط پر صلح کی پیشکش منظور کر لی۔ الملک الصالح کو اس شرط پر اپنی فوج حلب لے کر جانے کی اجازت دے دی کہ جب اس کی فوج حلب آئے تو حلب کی فوج کوئی مزاحمت نہ کرے۔ ایک اور دلچسپ واقعہ ہوا۔ الملک الصالح اپنی فوج نکال کر لے گیا۔ سیف الدین بھی پسپا ہو کر موصل چلا گیا تھا اور گمشتگین نے اپنے قلعے حران میں جانے کی بجائے حلب کا رخ کیا۔ سلطان ایوبی اپنی فوج کو اور آگے لے گیا اور ایک مقام ترکمان کو عارضی کیمپ بنا لیا۔ ایک روز حلب کا ایک قاصد اس کے پاس آیا اور الملک الصالح کا ایک پیغام سلطان ایوبی کو دیا۔ سلطان ایوبی نے پیغام کھول کر پڑھا تو چونک اٹھا، کیونکہ یہ پیغام اس کے نام نہیں بلکہ سیف الدین کے نام تھا۔ الملک الصالح نے سیف الدین کو لکھا تھا، آپ کا خط مل گیا ہے جس میں آپ نے اس پر خفگی کا اظہار کیا ہے کہ میں نے صلاح الدین ایوبی کے آگے ہتھیار ڈال کر صلح کر لی ہے۔ بے شک میں نے ایسا ہی کیا ہے، لیکن میرے لیے اور کوئی راستہ نہیں تھا۔ میری فوج اس کی فوج کے گھیرے میں آ گئی تھی۔ میرے سپاہی تھکے ہوئے، ڈرے ہوئے اور زخمی تھے۔ میرے سالاروں نے مجھے مشورہ دیا کہ صلاح الدین ایوبی کو صلح کا دھوکہ دیا جائے اور اپنی فوج کو اس کے چنگل سے نکال لیا جائے۔ میں نے یہی بہتر جانا اور صلاح الدین ایوبی کو صلح کا پیغام دے دیا۔ محترم غازی سیف الدین، آپ مطمئن رہیں، میں نے وقت حاصل کرنے کے لیے صلح کی ہے، ورنہ میرے پاس آج ایک بھی سپاہی نہ ہوتا۔ میں اب حلب میں اپنی فوج کی تنظیم نو کر رہا ہوں۔ نئی بھرتی شروع کرا دی ہے۔
मैंने सलाहुद्दीन अय्यूबी की ये शर्त तस्लीम कर ली है कि उसकी फौज हलब में आएगी तो हमारी फौज मज़ाहमत नहीं करेगी, लेकिन वो जब यहाँ आएगा तो उसकी फौज को ऐसी मज़ाहमत मिलेगी जो उसके तसव्वुर में भी नहीं आ सकती। आप अपनी फौज को अस्सर नौ तैयार करें। हमें सलाहुद्दीन अय्यूबी के खिलाफ लड़ना और उसकी ताकत को ख़त्म करना है। इस पैगाम में और भी बहुत कुछ लिखा था। मौरखों ने इस पर इत्तेफाक किया है कि अल-मलिक अल-सौलह ने सुल्तान अय्यूबी को सुलह का धोखा दिया था, और इस पर भी कि अल-मलिक अल-सौलह ने सैफुद्दीन के खत के जवाब में जो जवाब लिखा था वो गलती से सुल्तान अय्यूबी को मिल गया था, या ये कासिद सुल्तान अय्यूबी का जासूस था। यूरोपीय मौरखों ने लिखा है कि यह कासिद की गलती थी। दो ने लिखा है कि पैगाम सरबा मोहर किया गया तो बाहर गलती से सुल्तान अय्यूबी का नाम लिख दिया गया था। मुसलमान मौरख जिनमें सिराजुद्दीन खास तौर पर काबिल जिक्र है, लिखता है कि सलाहुद्दीन अय्यूबी का निज़ाम जासूसी ऐसा बाकमाल था कि अल-मलिक अल-सौलह का कासिद उसका जासूस था। वो अल-मलिक अल-सौलह का इतना अहम पैगाम सुल्तान अय्यूबी के पास ले आया। काजी बहाउद्दीन शद्दाद ने अपनी यादाश्तों में लिखा है कि इस पैगाम ने सुल्तान अय्यूबी को इस कदर परेशान किया कि कई घंटे उसने किसी के साथ बात न की, खेमे में अकेला पड़ा रहा। अलबत्ता उसे ये खुशी जरूर हुई कि उसे दुश्मन के अज़ाइम का इल्म हो गया। उसने हुक्म दिया कि अल जजीरा, दियार और बकर से फौरन लोगों की भर्ती की जाए। उसने अपने मुसलमान भाइयों के खिलाफ एक और खूंरेज जंग की तैयारियां शुरू कर दी। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की एपिसोड। उम्मीद करते हैं आपको हमारी एपिसोड पसंद आई होगी। जाने से पहले इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना मत भूलिए, और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आपको तमाम वीडियोस फौरन मिलती रहें। अगली वीडियो तक के लिए अपना ख्याल रखिए। अल्लाह हाफिज।